समुंदरी तूफान पाइपर जॉय का रुख तब्दील होने का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक तूफान सिंध के बजाय भारतीय गुजरात की साहिली पट्टी से टकराएगा। तूफान के कल तक शिमाल की जाने बढ़ने का इम्कान है, जबकि महकमे मौसमियात के मुताबिक तूफान शिमाल मशरक की तरफ मुड़कर जनूब मशरकी सिंध के दरमियान से गुजर जाएगा। जबकि 15 जून को इंतहाई शदीद तूफान गुजरात के साहिल से टकराएगा। इस वक्त तूफान कराची से 500 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। तूफान के नतीजे में कराची समेत सूबे भर में शदीद बारिशें और तेज हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। इस हवाले से मजीद इक़दाम भी उठाए गए हैं, नोटिफिकेशंस जारी किए गए हैं, जिसके मुताबिक समंदरी इलाकों में इसके साथ साथ जो आसपास के इलाके हैं वहां पर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। वहां पर 2 से ज़्यादा लोगों के खड़े होने पर, साथ रहने पर पाबंदी आयद है। समुंदरी तूफान पाइपर जॉय का रुख तब्दील होने का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक तूफान सिंध के बजाय भारतीय गुजरात की साहिली पट्टी से टकराएगा। तूफान के कल तक शिमाल की जाने बढ़ने का इम्कान है, जबकि महकमे मौसमियात के मुताबिक तूफान शिमाल मशरक की तरफ मुड़कर जनूब मशरकी सिंध के दरमियान से गुजर जाएगा। जबकि 15 जून को इंतहाई शदीद तूफान गुजरात के साहिल से टकराएगा। इस वक्त तूफान कराची से 500 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। तूफान के नतीजे में कराची समेत सूबे भर में शदीद बारिशें और तेज हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। इस हवाले से मजीद इक़दाम भी उठाए गए हैं, नोटिफिकेशंस जारी किए गए हैं, जिसके मुताबिक समंदरी इलाकों में इसके साथ साथ जो आसपास के इलाके हैं वहां पर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। वहां पर 2 से ज़्यादा लोगों के खड़े होने पर, साथ रहने पर पाबंदी आयद है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ साहिल समंदर पर। कराची से जो है 500 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है और जो महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है, उन्होंने जो दावा किया है वो उसके मुताबिक जो मामूली जो तब्दीली आई है वो शुमाल और मगरिब की जानिब आई है और 14 तारीख को ये तूफान जो है वो शुमाल और मगरिब की जानिब रहेगा और 14 तारीख के बाद ये साहिली पट्टी है उससे गुजरता हुआ इंडिया गुजरात को हिट करेगा। जी इस वक्त मैं मौजूद हूँ साहिल समंदर पर। कराची से जो है 500 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है और जो महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है, उन्होंने जो दावा किया है वो उसके मुताबिक जो मामूली जो तब्दीली आई है वो शुमाल और मगरिब की जानिब आई है और 14 तारीख को ये तूफान जो है वो शुमाल और मगरिब की जानिब रहेगा और 14 तारीख के बाद ये साहिली पट्टी है उससे गुजरता हुआ इंडिया गुजरात को हिट करेगा। जी डिप्टी कमिश्नर मलीर और PPMPA ने रेडी, चश्मागोड, अमीन, जतपाड़ा और लट बस्ती का दौरा किया है। जिला इंतजामिया ने 6 मकामात पर मुतासरीन को ठहराने का इंतजाम किया है। मजीद जानेंगे वहां पर मौजूद समा के नुमाइंदे खुर्शीद आलम से। खुर्शीद, ताज़ा तरीन सूरत हाल बताइएगा। अच्छा बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ रेडी गोट में और आपको नजर आ रहा होगा कि मेरे पस मंजर में खूबसूरत समुंदर है। अभी हल्की हल्की लहरें हैं। ये कब तलातुम इसका तेज हो जाए ये अभी कुछ नहीं कह सकते। यहाँ पर जिला इंतजामिया मौजूद है, डिप्टी कमिश्नर मलीर इरफान सलाम मीरवानी मौजूद हैं, इलाका MPA महमूद आलम जामोट साहब मौजूद हैं। सर, अभी तक क्या इत्तलात हैं, कितने लोग यहाँ पर हैं जिनके एवोकेशन के लिए आप कोई प्लान तैयार करेंगे? देखें, जैसे कि चीफ मिनिस्टर साहब की अहकामात थी और मुख्तलिफ मीटिंग्स होती रही। अब डिस्ट्रिक्ट मलीर में हमारे 3-4 जगह हैं, जैसे कि अभी हम खड़े हैं लठ बस्ती में, एक चश्मा गोट है, एक इब्राहिम हैदरी, कुछ एरियाज हैं जहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि अगर हाई टाइड वाली सूरत हाल हो तो पानी आ सकता है। सर, आप बताएं कि जिला इंतजामिया की जो कोशिशें हैं वो यकीनन अपने तौर पर बिल्कुल दुरुस्त होंगी, फुल प्रूफ होने की कोशिश भी की जाती है। बतौर मुंतखब नुमाइंदे के आप कितना मुतमईन है, कितनी आबादी है, क्या कहना चाहेंगे आप? देखें, ये तो है कुदरती आफत। देखो, ये आपको अंदाजा नहीं होता कि अल्लाह की तरफ से क्या आ रहा है, लेकिन इंसान का काम है कोशिश करना। हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि जितने लोगों को सेव कर सकें उसके लिए हम तैयारी कर रहे हैं। जी बिल्कुल, वैसे भी अब बहुत कम वक्त रह गया है और इस वक्त हमारे साथी जो कैमरामैन हैं सनाउल्लाह डहरी वो आपको दिखा रहे हैं। ये वो जगह है जहां पर आपको नजर आ रहा होगा ये सामने तिमर के जंगलात हैं। माजी में भी 5 साल पहले देखा था कि ये पूरी बस्ती जेर आब आई थी, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि बहुत सारी कश्तियां अपने अपने जेटीज पर आ चुकी हैं। माहीगीरों को खास तौर पर कह दिया गया कि फौरी तौर पर पहुंच जाएं। जो पहुंच चुके हैं उन्होंने अपनी कश्तियां लंगरअंदाज कर दी हैं। इस वक्त भी आपको नजर आ रहा होगा कि बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर लोग मौजूद हैं और लोग फिक्रमंद भी हैं, परेशान भी हैं। वो जानना चाहते हैं कि सरकार उनकी हिफाजत के लिए क्या कर रही है। जी, समुद्री तूफान पाइपर जॉय का रुख ठट्टा की साहिली पट्टी की जानिब होने की पेशगोई के बाद केटी बंदर के हिफाजती रिंग बंद करके समुद्री लहरों का शदीद दबाव है इस वक्त, और इस पर मजीद बात करेंगे समा के नुमाइंदे ज़ुहैर अली हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ुहैर, आप बताइएगा ताज़ा तरीन सूरत हाल।
جی بالکل، بحیرہ عرب میں اٹھنے والے طوفان جو ہے بپر جوائے ٹھٹا کے ساحلی علاقے سے چند سو کلومیٹر کے دور رہ گیا ہے، تو اس کے بعد جو ٹھٹا کے جو ساحلی علاقے ہیں وہاں پہ لوگوں کے اندر شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ اس وقت جو میں ہوں ٹھٹا کے کیٹی بندر جو ہے ساحلی علاقہ، اس کے حفاظتی پشتے پہ یہ رنگ بند ہے جس نے کیٹی بندر مکمل جو ہے وہ سمندری پانی سے بچانے کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن اس کی اس وقت جو حالت ہے وہ انتہائی مخدوش ہے۔ جگہ جگہ سے اس میں جو ہے وہ گڑے پڑ گئے ہیں، اور اس کے اوپر جو معمول کے حساب سے زیادہ جو ہے ہوائیں اور سمندری طغیانی کے باعث جو ہے اس کے اوپر دباؤ بھی کافی شدید پڑتا جا رہا ہے، کیونکہ محکمہ موسمیات نے بتایا تھا کہ اگر یہ کیٹی بندر سے ٹکرا جاتا ہے تو 8 سے 10 فٹ کے قریب جو ہے لہریں جو ہیں اس کے اوپر اس پر دباؤ ڈالیں گی، لیکن یہ پشتہ اس وقت اتنا انتہائی مخدوش ہے۔ مگر ہماری جب اس کے حوالے سے جو ہے ڈپٹی کمشنر ٹھٹا سے بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ مشینریز جو ہیں وہ مکمل وہاں پہ موجود ہیں جو اس کے حفاظت کے لیے، لیکن یہاں پہ تا حد نظر کہیں بھی ہمیں کہاں نظر نہیں آئی مشینری، جبکہ اس کے ارد گرد میں جو سینکڑوں کی تعداد میں گھر ہیں ان کو کافی شدید خوف و ہراس ہے، کیونکہ اس کی مخدوش ہونے کی وجہ سے جو ہے یہ خدا نہ خواستہ اگر کیٹی بندر سے ٹکرا جاتا ہے طوفان تو یہ خدا نہ خواستہ جو سمندری پانی ہے وہ کیٹی بندر شہر میں داخل نہ ہو جائے۔ جی مختار کار کیٹی بندر نے دعویٰ کیا ہے کہ ضلع انتظامیہ نے شہر کو 95% تک خالی کروا لیا ہے۔ شہریوں اور دیہاتیوں کو ٹرانسپورٹ فراہم کی گئی۔ مقصود احمد جوکیوں کا کہنا ہے کہ متاثرہ خاندانوں کو محفوظ مقام کی طرف منتقل کیا جا رہا ہے۔ اب تک 10,000 متاثرہ افراد کو منتقل کیا جا چکا ہے۔ آپ کو بتائیں سمندری طوفان کے خطرے کے باعث ٹھٹا کی تحصیل کیٹی بندر اور نواحی دیہات کو خالی کرانے کا سلسلہ جاری ہے۔ مختار کار کیٹی بندر نے دعویٰ کیا ہے کہ ضلع انتظامیہ نے شہر کو 95% تک خالی کروا لیا ہے، جبکہ شہریوں اور دیہاتیوں کو ٹرانسپورٹ فراہم کی گئی ہے۔ مقصود احمد کا کہنا ہے کہ متاثرہ خاندانوں کو محفوظ مقام کی طرف منتقل کیا جا رہا ہے۔ ماہی گیروں نے ریلیف کیمپ میں بنیادی سہولیات کا فقدان کی شکایت بھی کی ہے۔ مزید جانیں گے ناصر انجم سے۔ ناصر آپ بتائیے گا۔ میں موجود ہوں تحصیل گلارچی کے مونو ٹیکنیکل کالج ریلیف کیمپ میں، جہاں پر 2000 سے زائد ماہی گیروں کو جو ہے وہ عارضی طور پر یہاں منتقل کیا گیا ہے۔ جب ہمارے یہاں پر ماہی گیروں سے بات چیت ہوئی تو وہ انتظامیہ سے خاصے ناراض دکھائی دیتے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ انتظامیہ انہیں مائیگریٹ کر کے یہاں لے تو آئیے پر یہاں پر بنیادی سہولت کا فقدان ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں گزشتہ شب جو ہے وہ رات کا کھانا فراہم کیا گیا تھا، پر تاحال اب تک ان کو جو ہے نہ ہی ناشتے کا ان کا بندوبست کیا گیا ہے اور نہ ہی ان کے بچے جو ہیں ان کے لیے کسی دودھ کا بندوبست کیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ خاصے پریشان دکھائی دیتے اپنے بچوں کے متعلق۔ جو شیرخوار بچے ہیں وہ یہاں پر بھوک میں تڑپتے بلکتے دکھائی دیتے ہیں۔ جی سمندری طوفان بائپور جوائے کے پیش نظر کراچی انتظامیہ نے تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ جاری کر دیا۔ کمشنر کراچی کی جانب سے ایک اہم اجلاس طلب کیا گیا جس میں متعلقہ ادارے ہیں، جو تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز ہیں، انہیں شہر بھر سے فی الفور بل بورڈز اور جو سائن بورڈز ہیں، جو سٹیمرز ہیں، انہیں ہٹانے کی ہدایت کی گئی۔ ایک دن کے اندر کمشنر کراچی نے کہا کہ یہ تمام تر سائن بورڈز اور ہورڈنگز جو ہیں انہیں ہٹا دیا جائے، جبکہ جو شہر بھر میں 450 کے قریب مخدوش عمارتیں ہیں اسے بھی فی الفور خالی کرایا جائے۔ پر اس وقت ہم شارع فیصل پہ موجود اور میرے عقب میں بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بڑی تعداد میں ہورڈنگز بھی لگے ہوئے ہیں، بل بورڈز بھی ہیں، چھوٹے سٹیمرز بھی پولز پہ لگے ہوئے ہیں۔ اگرچہ ہم نے دیکھا کہ شہر کی 1-2 عمارتوں سے کچھ سائن بورڈز کو ہٹانے کا کام بھی کیا جا رہا ہے، پر ابھی بھی بڑی تعداد میں سائن بورڈز جو ہیں وہ شہر بھر کے اندر دکھائی دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے جو مخدوش عمارتیں ہیں وہ بھی اپنی جگہ قائم ہیں، لوگ ان میں رہائش پذیر ہیں، جبکہ انہیں بھی فی الفور خالی کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ آج کا دن ہے سائن بورڈز کو ہٹانے کے حوالے سے اب امید یہی کی جاتی ہے کہ جو متعلقہ ادارے ہیں، جو ڈپٹی کمشنر ہیں، ڈی ایم سیز کا عملہ ہے، وہ فی الفور ان بل بورڈز کو بھی شہر سے اتروائے گا، انہیں ہٹائے گا، اور جو مخدوش عمارتیں ہیں وہاں سے بھی لوگوں کو نکالا جائے گا تاکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے بچا جا سکے۔ جی